ये दर्द भरा वाकया सुनने के बाद आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। एक बार का वाकया है कि बीबी फातिमा रजियल्लाहु ताला अन्हा घर के तमाम काम करके चक्की पीस रही थी और साथ में रो रही थी। हजरत अली रजियल्लाहु ताला अन्हु आए और देखते हैं कि घर के सारे काम हो चुके हैं और बीबी फातिमा चक्की पीस रही हैं और साथ में रो रही हैं। हजरत अली रजियल्लाहु ताला अन्हु बीबी फातिमा रजियल्लाहु ताला अन्हा से पूछने लगे, ए फातिमा, तुम क्यों रो रही हो और ये पानी किस लिए गर्म हो रहा है और इतना सारा आटा एक साथ क्यों पीस रही हो? बीबी फातिमा रोकर फरमाने लगी, ऐ मेरे शौहर, आज मैंने एक ख्वाब देखा है कि मेरे बाबा जान किसी चीज को तलाश कर रहे हैं। मैंने उनसे पूछा, ए अब्बा हुजूर, आप किस चीज को तलाश कर रहे हैं? तो मेरे प्यारे बाबा जान ने कहा, सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मेरी प्यारी बेटी फातिमा, मैं तुझे तलाश कर रहा हूँ। बीबी फातिमा रोकर फरमाने लगी कि आज का दिन मेरा इस दुनिया में आखिरी दिन है। आज मैंने अल्लाह ताला को प्यारी हो जाना है। हजरत अली रजियल्लाहु ताला अन्हु ये बात सुनकर बहुत ही ज्यादा रोने लगे और फरमाने लगे, ए फातिमा, ए फातिमा, आज तक तो प्यारे नबी सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बिछड़ने का गम हमारे सीने में ही है और तुम अपनी जुदाई की बात कर रही हो। मैं तुम्हारी जुदाई को कैसे बर्दाश्त करूंगा? तो बीबी फातिमा रजियल्लाहु ताला अन्हा फरमाने लगी, जिस तरह आपने मेरे अब्बा हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जुदाई का गम बर्दाश्त किया है, उसी तरह से मेरी जुदाई का गम भी बर्दाश्त कर लीजिएगा। हजरत अली रजियल्लाहु ताला अन्हु पूछने लगे, यह पानी क्यों गर्म कर रही हो और यह इतना सारा आटा क्यों पीस रही हो? आज के दिन भी तुम ये काम कर रही हो? तुमने बहुत काम कर लिए हैं। बीबी फातिमा रजियल्लाहु ताला अन्हा रोकर फरमाने लगी, ऐ मेरे प्यारे शौहर, आपके भी तो हक अदा करने हैं, अपने बच्चों के भी तो हक अदा करने हैं। मैं पानी इसलिए गर्म कर रही हूँ क्योंकि अपने दोनों बच्चों को अपने हाथों से नहला सकूं। मैं आटा इसलिए पीस रही हूँ ताकि मेरे बच्चे और आप इस आटे की रोटियां बनाकर खा सकें। मैं कपड़े धो चुकी हूँ आप लोगों के, ताकि आप लोगों को धुले हुए कपड़े मिल जाएं और आप पहन सकें। मेरे बाद मेरे बच्चों को कौन आटा गूंद कर पीस कर खिलाएगा? यह कहकर बीबी फातिमा रजियल्लाहु ताला अन्हा बहुत ही ज्यादा रोने लगी और साथ में हजरत अली रजियल्लाहु ताला अन्हु भी रोने लगे। हजरत अली रजियल्लाहु ताला अन्हु बीबी फातिमा रजियल्लाहु ताला अन्हा को समझाकर वहां से उठा लेते हैं और कहते हैं कि यह काम मत करो। तभी बीबी फातिमा रजियल्लाहु ताला अन्हा की तबीयत खराब होने लगती है, उन्हें तेज बुखार होना शुरू हो जाता है। हजरत अली रजियल्लाहु ताला अन्हु रो रहे हैं, बीबी फातिमा रजियल्लाहु ताला अन्हा रो रही हैं और इतने में घर में हजरत इमाम हसन और इमाम हुसैन रजियल्लाहु ताला अन्हु तशरीफ ले आते हैं। वो दोनों अपनी माँ और बाप को रोते हुए देखते हैं तो अपनी माँ के सीने से लग जाते हैं। जरा सोचिए, वो कैसा आलम होगा, वो कैसा मंजर होगा जब माँ को ये पता हो कि आज मैंने इस दुनिया से रुखसत हो जाना है और मेरे बच्चों का क्या बनेगा? मेरे बच्चों को कौन खाना खिलाएगा? मेरे बच्चों को कौन रोज सुलाएगा? उनके दिल पर क्या गुजरती होगी? हजरत अली रजियल्लाहु ताला अन्हु भी ज्यादा रोने लगे और बीबी फातिमा रजियल्लाहु ताला अन्हा भी बहुत रोने लगी और अपने बाप और माँ को देखकर हजरत इमाम हसन और इमाम हुसैन रजियल्लाहु ताला अन्हु भी रोने लगे और पूछने लगे, ऐ बाबा जान, आप क्यों रो रहे हैं? हजरत अली रजियल्लाहु ताला अन्हु खामोश रहे। फिर बीबी फातिमा रजियल्लाहु ताला अन्हा से पूछने लगे, ऐ अम्मी हुजूर, आप क्यों रो रही हैं? तो बीबी फातिमा रजियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, तुम दोनों अपने नाना जान की कब्र पर चले जाओ। हदीस शरीफ में आता है कि इमाम हसन रजियल्लाहु ताला अन्हु और इमाम हुसैन रजियल्लाहु ताला अन्हु प्यारे नबी सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कब्र पर चले जाते हैं। वहां पर जाकर बैठ जाते हैं। तभी अंदर से आवाज आती है, ऐ मेरे प्यारे बच्चों, तुम लोग वापस अपनी माँ के पास चले जाओ। मेरे पास तो तुम लोग आते ही रहोगे, लेकिन आज अपनी माँ को जी भर के देख लो। आज के बाद तुम्हें तुम्हारी माँ कहीं नजर नहीं आएगी। जब यह बात हसन और हुसैन रजियल्लाहु ताला अन्हु के कानों में पड़ती है तो वो दौड़ते हुए घर चले जाते हैं और अपनी माँ के सीने के साथ लग के खूब रोते हैं। हजरत अली रजियल्लाहु ताला अन्हु भी रो रहे हैं, बीबी फातिमा रजियल्लाहु ताला अन्हा भी रो रही हैं, इमाम हसन रजियल्लाहु ताला अन्हु भी रो रहे हैं और इमाम हुसैन रजियल्लाहु ताला अन्हु भी रो रहे हैं। इतने में ही बीबी फातिमा रजियल्लाहु ताला अन्हा की तबीयत और भी ज्यादा खराब होने लगती है। वो हजरत अली रजियल्लाहु ताला अन्हु को अपने पास बिठाकर उनसे तीन बातें कहती हैं। पहली बात तो ये कहती हैं कि मैंने आपके साथ कोई भी कोताही की हो, आपकी खिदमत में कोई भी कोताही की हो,
آپ کی نافرمانی کی ہو، آپ کا کوئی حکم نہ مانا ہو تو مجھے معاف کر دیجیے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو کر کہتے ہیں، اے فاطمہ، تم نبی کی بیٹی ہو، تم نے اپنا حق پوری طرح سے ادا کیا ہے، میں تم سے ہمیشہ خوش ہوں، مجھے تم سے کوئی گلہ نہیں ہے۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسری بات کہتی ہیں، اے میرے پیارے شوہر، جب میں اس دنیا سے وفات پا جاؤں تو آپ نے دوسری شادی کرنی ہو تو کر لیجئے گا۔ میرے بعد میرے بچوں کو میرے جتنا پیار بھی دیجیے گا، انہیں ماں کی کمی محسوس نہ ہونے دیجیے گا۔ اور بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تیسری بات آپ کو بھی حیران کر دے گی۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بات کہتی ہیں کہ جب میں اس دنیا سے وفات پا جاؤں تو آپ میرے جنازے میں کسی کو بھی نہ بلائیے۔ یہ بات سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیران ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں، اے فاطمہ، تم نبی کی بیٹی ہو، میں تمہارے جنازے میں کسی کو کیوں نہ بلاؤں؟ تو بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے، میں نے آج تک اپنے آپ کو پردے میں رکھا ہے، غیر مرد کی نظر نہیں پڑی۔ میں چاہتی ہوں کہ میرے مرنے کے بعد بھی مجھ پر کسی غیر مرد کی نظر نہ پڑے۔ جب شام ہو جائے اور اندھیرا ہو جائے آپ تب مجھے دفن کر دیجیے گا۔ یہ باتیں سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت رو رہے ہیں، بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رو رہی ہیں، امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رو رہے ہیں اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رو رہے ہیں۔ سوچئے ذرا وہ کیسا منظر ہوگا جب ماں رخصت ہو رہی ہے ہمیشہ کے لیے اس دنیا سے اور اس کے بچے اس کے پاس بیٹھ کر رو رہے ہیں۔ یہ الفاظ کہہ کر بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بات اور کہتی ہیں، میں نے آج روزہ رکھا تھا، میرے بابا جان نے میرے خواب میں آ کر مجھے یہ کہا ہے، اے فاطمہ، تم سحری کرنا علی کے دسترخوان میں اور افطار کرنا میرے ساتھ، اپنے پیارے بابا جان کے ساتھ۔ یہ باتیں کہہ کر بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کو پیاری ہو جاتی ہے۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کفن پہنایا جاتا ہے، ان کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ جب بی بی فاطمہ کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے تو ایک طرف سے حضرت علی کندھا دیتے ہیں اور دوسری طرف سے امام حسن کندھا دیتے ہیں، اور تبھی وہاں پر ایک صحابی پہنچ جاتے ہیں جن کا نام حضرت ابو ذر غفاری ہوتا ہے۔ تبھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے فرماتے ہیں کہ آج نبی کی لاڈلی بیٹی کا انتقال ہو گیا ہے، ایک طرف سے تم کندھا دے دو۔ اس طرح یہ جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ وہ دونوں معصوم بچے امام حسن اور امام حسین رو رہے تھے، حضرت علی رو رہے تھے، حضرت ابو ذر غفاری رو رہے تھے اور جنازہ قبر کے پاس رکھا جاتا ہے۔ قبر کھودی جاتی ہے، حضرت علی ان کی قبر کو دیکھتے ہیں، جس قبر میں بی بی فاطمہ کو رکھنا ہوتا ہے۔ حضرت علی بہت ہی زیادہ روتے ہیں، ان کی داڑھی بھیگ جاتی ہے، ان کے کپڑے بھیگ جاتے ہیں۔ حضرت علی کبھی بی بی فاطمہ کو دیکھتے ہیں اور کبھی اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں۔ یہ منظر دیکھتے ہوئے حضرت ابو ذر غفاری بھی روتے ہیں اور قبر سے کہتے ہیں، اے قبر، کیا تجھے پتا ہے یہ جنازہ کس کا ہے؟ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کا جنازہ ہے، یہ علی کی بیوی کا جنازہ ہے، جن کو حضرت حسن اور امام حسین کہتے ہیں، یہ ان کی ماں کا جنازہ ہے۔ تبھی قبر سے آواز آتی ہے، میں رشتہ دار نہیں دیکھتی، میں اعمال دیکھتی ہوں۔ یہ قبر کی آواز جو آئی تھی وہ بی بی فاطمہ کے لیے نہیں تھی، کیونکہ بی بی فاطمہ تو بخشی بخشائی تھی اور وہ جنت کی عورتوں کی سردار تھیں۔ بی بی فاطمہ تو ہر گناہ سے پاک تھی، یہ آواز تو ہم جیسے لوگوں کے لیے تھی جو گناہ گار ہیں۔ بی بی فاطمہ کو قبر میں دفنایا جاتا ہے اور حضرت علی اپنے دونوں بچوں کو سینے سے لگا کر وہاں قبر کے پاس بیٹھے کافی دیر تک روتے رہے۔ دونوں پیارے بچے بھی کافی دیر تک روتے رہے اور اپنی ماں کو یاد کرتے رہے۔ وہ ہمارے پیارے نبی کا گھرانہ تھا، وہ تو پاکیزہ لوگ تھے، جنتی لوگ تھے، جنت کے لوگوں کے سردار تھے۔ نافرمان لوگ تو ہم ہیں جن سے قبر ہزار سوال کرے گی، کون سے اعمال لے کر آئے ہو میرے پاس؟ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں بھی رمضان المبارک میں زیادہ سے زیادہ عبادت اور روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع